अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, बजट जो है वो तकरीबन पास होने पर है। बजट 2023-2024 माली साल का, और इतलात ये हैं कि शायद इसी हफ्ते के आखिर तक बजट मंजूर कर लिया जाएगा। पीडीएम की सबसे बड़ी अलाइड पार्टी है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी कहा कि हम इस बजट को रिजेक्ट करते हैं, और अगले ही रोज़ कराची में उन्होंने कहा कि हम पीएमएलएन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिसाके जमहूरियत पर आगे चलने में यकीन रखते हैं। और आज भी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अगर हम सब मिलकर चलेंगे तो फिर मुल्क तरक्की करेगा और तेजी से तरक्की करेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन मोड में पहले ही आ चुकी हुई है, और बाग में जो हमने देखा था, जिसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने थोड़े से इल्जामात भी लगाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर कि जानबूझकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने रेंजर्स को जो है वो मुखालफत की कि वो नहीं लगेगी, वहां पे ड्यूटी नहीं देगी, और शायद उसकी वजह से मुबैना तौर पर राना सनाउल्लाह साहब का ख्याल था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने धांधली करके बाग की नशिस्त जो है आज़ाद कश्मीर की वो जीती, और जो पीएमएलएन के कैंडिडेट थे मुश्ताक मिन्हास, उनको हराया। तो इख्तलाफात भी चल रहे हैं, और लगता ऐसे है कि शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरी तरह इलेक्शन मोड में जा चुकी हुई है, और वो बहुत ज़्यादा अपना इंडिपेंडेंट स्टांस भी रखे हुए है। जाहिर बात है कि अगर जो भी हालात होते हैं बजट के बाद, क्योंकि इसहाक डार साहब ने कहा था कि ये इलेक्शन बजट नहीं है, ये एक रिस्पॉन्सिबल बजट है, और इसको हम सबको इसकी जिम्मेदारी लेनी होगी। लेकिन क्या ये हैवी बैगेज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेकर इंतखाबात में जाएगी, या फिर ये पीएमएलएन के कंधों पर ही ये बोझ जाएगा इंतखाबात तक? इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ आज मौजूद हैं कमर जमान कायरा, एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर फॉर कश्मीर अफेयर्स एंड गिलगित बल्तिस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया कायरा साहब आपके वक्त का। कायरा साहब, पहले तो ये एक बात बताएं कि ये इख्तलाफात वाकई हैं पीडीएम में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, या फिर ये बस सिर्फ मुफादात हैं कि जी अगर ये नहीं किया तो हम मुखालफत में जा रहे हैं, फंड्स रिलीज ना किए सिंध और बलूचिस्तान के सैलाब के हवाले से जो फंड्स डिमांड की थी तो तब मुखालफत करेंगे, वो रिलीज हो गए, तो ये सिर्फ और सिर्फ इन्हीं मामलात के लिए है, या फिर बाकायदा तौर पर अब आप लोग इलेक्शन मोड में चले गए हैं, क्योंकि ये आप पहले कह चुके हैं कि इलेक्शन अपना अपना? देखिए, गुजारिश ये है ज़मीर के इख्तलाफात हमारे दरमियान है, ये बात दुरुस्त है, इसलिए कि हम मुखालिफ सियासी जमातें हैं, इसलिए कि हम अलग अलग अपने अपने मंशूर के हामिल हैं, और हमने अपने अपने इलेक्शन लड़े हैं, तो ये इख्तलाफात तो नेचुरल है। ये इख्तलाफात अब पहले की तरह दुश्मनी नहीं है। एक वक्त था जब हम भी इमरान खान साहब की तरह मुखालिफ को दुश्मनी समझा करते थे, अब ये वो नहीं है। हम इख्तलाफात को सियासी इख्तलाफ की हद तक और इख्तलाफ राय या नुक्ता नजर के इख्तलाफ तक रखते हैं, और वही रहना चाहिए, यही जमहूरियत है। अब इस इत्तेहाद के अंदर तो जमातें हैं, उनके अपने अपने ख्यालात, अपना अपना नुक्ता नजर है, उन्होंने उसके तहत चलना है, और मुख्तलिफ चीजों के ऊपर उनके अपने अपने राय है। ये जब जमातें आपस में बैठती हैं इंडिपेंडेंटली, पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग या जेआईयू, तो हमारे अंदर भी बड़ी बहस होती है, मुख्तलिफ इशूज के ऊपर अपनी अपनी राय होती है लोगों की, और बाज़ औक़ात बड़ी मुतसादिमा राह होती है, लीडरशिप से भी क्लैश होता है, और बड़ा खुल के। और जब हम इत्तेहाद में आके बैठ जाते हैं तो फिर नेचुरली हम कोई मर्ज तो हुए नहीं हैं, हमने अपने अपने ख्यालात हैं, हमने कुछ कम्युनलिटीज के ऊपर इकट्ठे हुए हैं, तो हमारे रोजमर्रा में भी इख्तलाफात रहते हैं, काबीना में बैठे हुए भी हमारा इख्तलाफ राय होता है, लेकिन वहां डिफरेंट इशू को ये नहीं होता कि मुस्लिम लीग को अपोज किया जा रहा है। मुस्लिम लीग के वज़रा भी पॉलिसी को अपोज करते हैं, हमारे भी करते हैं, हमारे भी सपोर्ट करते हैं, वो भी करते हैं, तो ये मिक्स मैच होता है। इसी तरह की सूरत हाल इस वक्त भी आई, क्योंकि जब बजट आता है ना ज़मीर, तो एक खास फिजा होती। बजट के अंदर तमाम मेंबरान
हुक्मरान इत्तेहाद, हुकूमती जमात के वज़रा, मुख्तलिफ महकमे, मुख्तलिफ जो कारोबारी ग्रुप थे, इसी तरह तनख्वाहदार तबका है, सब लोग अपना अपना मुतालबे कर रहे होते हैं, एहतजाज कर रहे होते हैं। किसी का लहजा जरा सख्त होता है, किसी का जरा नरम होता है, क्योंकि इन दिनों बजट के अंदर जो रिलीफ्स होते हैं वो भी आने होते हैं, टैक्स भी लगने होते हैं, डेवलपमेंट के काम भी होने होते हैं, तो हर चीज सूबों को भी शेयर जाने हैं, तो सारों के अंदर एक आपस में खिंचातानी की कैफियत होती है। सिंध के अंदर जो तहफ़्फ़ुज़ था वो पीपल्स पार्टी का तहफ़्फ़ुज़ था बेसिकली, और वो ये था कि जी ओवरऑल सिर्फ सिंध का इशू नहीं था, ओवरऑल जो फ्लड के दौरान पिछले जो फ्लड्स आए उन फ्लड के दौरान बहुत बड़ी तबाही हुई, और उसका अंदाजा कोई 16 अरब डॉलर से जायद का तकरीबन अमाउंट रखी गई। उसमें से आधे पैसे हुकूमत पाकिस्तान ने सूबों और मरकज ने शेयर करने हैं, और आधे पैसे डोनर्स ने प्रॉमिस किए हैं। अब उसके ऊपर फौरी तौर पे जो काम शुरू करने के लिए था कि जी उन फ्लड विक्टिम्स को इमीडिएट रिलीफ देने के लिए बाकी सूबों में भी, और सिंध के चीफ मिनिस्टर की तरफ से ये मुतालबा था कि सिंध के लिए हमें फौरी तौर पे पैसे तो ज्यादा चाहिए, लेकिन इस साल कुछ रकम जो है वो बाकी है सेक्टर में तो रखी गई, लेकिन इस सेक्टर में हाउसिंग के सेक्टर में नहीं रखी गई, लिहाजा इसके लिए पैसा रखा जाए। और वो जायज मुतालबा था, वज़ीर आज़म साहब ने सुनते ही कहा कि ये बड़ी जायज बात है, इसको एग्री करना चाहिए। उसमें भी जितने पैसे मरकज देगा उतने पैसे सूबे देगा, और इस बजट के अंदर सूबा भी पैसे रखेगा, मरकज भी रखेगा, तो वो प्रायोरिटी सेटल हो गई। इसी तरह छोटे मोटे और भी एडजस्टमेंट थे, तो वो सिर्फ तय हुआ कि अब पूरे मुल्क के अंदर जो ये 16 कुछ बिलियन का फ्लड लॉस हुआ है, इसकी रिहेबिलिटेशन का जो प्लान था तो तकरीबन फाइनल है। अब उसका नोक पलक दुरुस्त करके उस पे आगे बढ़ने की जरूरत है, उसको स्ट्रेटेजाइज करने की जरूरत है, और तेजी से उस पे काम करने की जरूरत है, ताकि जो फ्लड विक्टिम्स हैं उनको कुछ फौरी तौर पर सहूलतें मिल सके। ये इख्तिलाफात एक नॉर्मल रूटीन का हिस्सा है। सही सही कारा साहब, तो कहने का मकसद यह है कि सियासत जो है वो अपनी जगह चलती रहेगी, लेकिन एक वर्किंग रिलेशनशिप गवर्नमेंट के अंदर रहते हुए वो भी उसी तरह चलता रहेगा। देखिए, मैं गुजारिश कर रहा हूं कि हमारी सियासत तो चलनी है। सही हम इकट्ठे हैं, हमने हुकूमत में इकट्ठे फैसले किए हैं, हम इकट्ठे जिम्मेदार हैं, उन फैसलों के हम जिम्मेदार हैं। हम गवर्नमेंट में बैठे हुए फैसले हो रहे हैं, तो हम उससे ये पहलू तय नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर रहे। हाँ, हम प्राइवेटाइजेशन के ऊपर अपनी राय दे सकते हैं, और दी और उन्होंने मान ली। सही। कारा साहब, कुछ सजेशंस दी थी कि इस बजट में कुछ जरूरत से ज्यादा जरा कोशिश की जाए कि रिलीफ दी जाए अवाम को, क्योंकि आज भी अभी बजट मंजूर होने में चंद ही दिन रह गए हैं। आज भी अगर आप देखें तो मार्केट जो है वो उसी तरह महंगाई से भरी हुई है, लोगों के चेहरे उतरे हुए हैं, लोग कुव्वत खरीद बिल्कुल खत्म होती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, और फिर इसकी वजह से जाहिर बात है कि पॉवर्टी भी बढ़ रही है। तो कुछ सजेशन। पहली गुजारिश ये है कि बिलाशुबा पाकिस्तान की इकोनॉमी को दुरुस्त करने के लिए जो भी तदाबीर हो सकती है उसके लिए तदाबीर दी गई। अब जमीन दो इश्यूज हैं, एक है आवाम को रिलीफ देना है, अब बिजली सस्ती करनी है, गैस सस्ती करनी है, तेल सस्ता करना है, अशियाए खुर्द नोश के सस्ते करने के लिए रिलीफ देने हैं। तो इन सारे कामों के लिए पैसा चाहिए, और पैसे के लिए टैक्स चाहिए, क्योंकि टैक्सों के जरिए इकट्ठा होना है। और आप जैसे लोग, आप तो माशाल्लाह इकोनॉमी को, मैं तो तिफले मकतब भी नहीं हूँ, आप तो इकोनॉमी के एक्सपर्ट्स हैं, तो अगर गवर्नमेंट के पास स्थिति नहीं होगी, पैसा नहीं होगा, तो वो रिलीफ कितना दे पाएगी, और जितना पैसा होगा उतना रिलीफ देंगे। अब हमने टैक्स भी लगाने हैं ताकि गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ सके, एक्सपेंडिचर को भी कंट्रोल करना है, लोगों को रिलीफ भी देना है। तो पहला रिलीफ तो यह है कि पाकिस्तान के सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह में इजाफा सब्सटेंशियली किया गया हालात के मुताबिक। हो सकता है वो 100% इजाफा भी कम हो, लेकिन जितना दे सकते थे उस पर दिया, और आज भी उस पर शोर है बाकायदा कि जी आपने बहुत ज्यादा रिलीफ दे दिया है। इसी तरह पेंशन के अंदर रिलीफ दिया गया, इसी तरह जो पेट्रोलियम की चीजें हैं उसके अंदर रिलीफ तो एडजस्टमेंट होती रहती है। बाकी जो रिलीफ है मेजर वो है टैक्सेशन में। आपने मुख्तलिफ सेक्टर्स को फैसिलिटीज दी हैं, एग्रीकल्चर को दी है। आई अंडरस्टैंड, आई एग्री। कारा साहब, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर इन्हीं हालात में
चलें मैं इसको थोड़ा सा इस तरह फ्रेज कर लेता हूं कि वो PMLN का अंदरूनी मामला है। उनकी नजर में जिसने भी इसहाक डार साहब के ऊपर तनकीद की वो उनको काबिल कबूल नहीं है, और मिफ्ता इस्माइल साहब के हवाले से स्टेटमेंट भी आ गई मरियम नवाज साहिबा की, वो उनका अंदरूनी मामला। लेकिन आप बहैसियत कैबिनेट मेंबर एक जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये किसी एक पार्टी की नहीं है। आप लोग भी इसहाक डार साहब की जो कारकर्दगी है अब तक जब से वो आए हैं और वो आके वजीर खजाना बन गए, आप लोग सेटिस्फाइड हैं कि डार साहब हैज डन वंडर्स? क्योंकि उन्होंने लंदन से चलने से पहले कहा था कि बस मैं आ रहा हूं और IMF को तीर की तरह सीधा कर दूंगा। एक चीज, दूसरी चीज, डॉलर को एक दफा नहीं, मैंने तो बहुत दफा हैंडल किया हुआ है, डार साहब का क्लेम था। अब डॉलर जो है अभी भी मजे कर रहा है और रुपया जो है वो अभी भी उसकी टांगें कांप रही हैं। देखिए, पहली बात तो ज़मीर ये है कि डार साहब ने एक मुश्किल तरीन सूरत हाल में अपने उस वक्त जिम्मेदारी संभाली थी, और उसके बाद डार साहब की कारकर्दगी को एवेल्यूएट करना हो और उस पर तनकीद करनी हो कि उसमें ये चीजें बेहतर नहीं हुई, तो मुझे चाहिए, जायज बात ये होगी कि तनकीद करते हुए मैं ये कहूँ कि ये पॉलिसीज मुजव्वज़ा थी, डार साहब ने इन पे अमल नहीं किया, इसके ये नुकसानात हुए हैं, अगर ये पॉलिसीज अडॉप्ट होती तो ज्यादा बेहतर होता। मेरे पास ऐसी कोई पॉलिसी नहीं है, और ना मैंने कभी किसी एक्सपर्ट की राय ये सुनी है कि डार साहब को फलां पॉलिसी इख्तियार करते हुए ये काम करना चाहिए था, उन्होंने ये नहीं किया इसलिए ये हो गया। एक जनरल उन पे एतराज जरूर होता है कि उन्होंने IMF के साथ सख्त रवैया रखा है और उससे नुकसान होगा, ये जनरल एतराज है। अब सवाल यह है कि डार साहब का भी फ्रस्ट्रेशन या एंजाइटी, उनकी जगह मैं या आप हो तो भी यही सूरत हाल हो कि आपने IMF की सारी शर्तें मान ली, उन्होंने फिर और एडिशनल शर्तें लगाई वो भी मान ली, फिर एडिशनल और लगाई वो भी मान ली। अब वो किसी तरफ मामला किसी करवट बैठ नहीं रहा, तो नेचुरली फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पे जिसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, सवाल भी उठ रहे हैं, उसके ऊपर फ्रस्ट्रेशन तो होगी। उसका इजहार कभी कभी उन्होंने ये भी किया कि ये दुरुस्त नहीं हो रहा, हमने सारी शरायत मान ली है, लेकिन सो फार तो इन गिवन सर्कमस्टांसिस में डार साहब फैसले कर सकते थे। मेरे ख्याल में उन्होंने दुरुस्त फैसले किए, और अगर उनके फैसले दुरुस्त नहीं है तो मेरे पास कम से कम वो जवाज नहीं है कहने का, इसलिए कि मेरे पास उसका मुतबादल कोई नहीं है। मुतबादल देना चाहिए ना। सही, बिल्कुल कायरा साहब। लेकिन एक इंप्रेशन ये भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब ये हुकूमत अपने मुद्दत पूरी करके निकलेगी तो बड़े कन्वीनियंटली जो है वो ये कह देगी कि जी देखें, क्योंकि फाइनेंस और इकोनॉमी जो है और वो जितने मामला थे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कंट्रोल में थे, हमारा तो इख्तियार नहीं था ना हमारी। ये एक इंप्रेशन है एक कि जी कन्वीनियंटली सारा बोझ जो है वो ऐसे होता नहीं है, ऐसे नहीं होता। जब आप गवर्नमेंट में नहीं होते, आप इलेक्शन में जाते हैं ना, तो लोगों ने ओवरऑल आपकी परफॉर्मेंस को देखना है हुकूमत की। उस हुकूमत में हम भी हैं, मुस्लिम लीग भी है। वो ये नहीं देखेंगे कि कश्मीर अफेयर्स ने क्या किया, पेट्रोलियम वालों ने क्या किया, इसहाक डार साहब ने क्या किया, हसन इकबाल ने क्या किया, फलां ने क्या किया, नवीद कमर साहब ने क्या। नो, ये नहीं देखना लोगों ने जनरली देखना है कि हमारी गवर्नमेंट के दौरान जिसका हम सब हिस्सा थे उसमें क्या बेहतरी हुई या खराबी हुई, क्या बेहतर ऑप्शन इस्तेमाल किए या खराब ऑप्शन इस्तेमाल किए। अगर किसी को ये कल कोई जवाब कहे, फर्स्ट तरह मैं कल जवाब बताता हूँ कि हमने तो जी ये फैसले नहीं किए थे, तो ज़मीर अगर मुझसे सवाल करेगा ना कि भाई अगर तुमने फैसले नहीं किए थे तो तुम उस वक्त हुकूमत से अलग हो जाते। सही, बिल्कुल उस हुकूमत में। लेकिन कायरा साहब लेकिन ये देखें, आज की बात मैं ऑन रिकॉर्ड रखूंगा, मैं आपका नहीं कहता, लेकिन इलेक्शन टाइम पे जब इलेक्शनरिंग हो रही होगी, उस वक्त जब कैंपेन चल रही होगी, अगर पीपल्स पार्टी की सीनियर लीडरशिप या जो भी इलेक्शन में लड़ रहे होंगे, अगर उन्होंने उस वक्त ये सारा इल्जाम PMLN पे लगाया तो आप उसकी मजम्मत करेंगे? ज़मीर, पहली गुजारिश तो ये है जो मैं कह रहा हूँ, आई विल स्टैंड विद इट, लेकिन दूसरी गुजारिश ये है कि इलेक्शंस की फिजा में जरा माहौल तलखी का हुआ होता है, वहां जरा बयानबाजियां चल रही होती हैं, थोड़ी बहुत मसाले लग रहे होते हैं। इलेक्शन की तकरीरें आम मामूल की तकरीरें तो नहीं होते ना, आप मुझसे बेहतर जानते हैं। सही, बिल्कुल कायरा साहब, लेकिन हालात आपको मालूम है बहुत ही। एक बात आपके बात रोकते हुए सिर्फ एक बात कहूंगा कि तकरीरें करते हुए, वादे करते हुए, लोगों को ख्वाब दिखाते हुए एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि यू टर्न नहीं लेने चाहिए।
یو ٹرن نہیں لینا چاہیے. صحیح ہے, بالکل صحیح ہے قاہرہ صاحب. لیکن جو ساری صورتحال ہوئی پچھلے کوئی آپ لوگوں کے پاس اب تقریباً 14 مہینے ہو چکے ہوئے ہیں معاملات کو سنبھالتے ہوئے وفاقی حکومت میں, اور اس حد تک ان حالات پہنچ گئے کہ ہمارے کتنے پیارے بچے جوان جو ہیں وہ آپ کو معلوم ہے پاکستان سے فرار ہونے کے چکر میں ان کی جانیں ضائع گئیں, اور آپ کے علاقے کے تو اس میں زیادہ لوگ بھی ہیں, کشمیر کے بھی گئے, آپ کی مطلب وزارت کے بھی علاقے کے لوگ بنتے ہیں. یہ حالات پہلے بھی ہم سنتے تھے, لیکن اتنی بڑی تعداد میں شاید پہلے نہیں ہم نے کبھی سنا تھا کہ ایک ہی بلک میں کوئی 300-350 مطلب پاکستانیوں کی جان جائے, اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ مطلب ہیومن ٹریفکنگ کا شکار ہو جائیں. سمیر جی بہت بدقسمتی ہے, اور میں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے میں نے ویسے بھی کیا, میں پورے پاکستان کے اندر اور کشمیر کے اندر جو ہمارے بہن بھائی ہیں جن کے بچے ان سے الگ ہوئے ہیں, اسی طرح سیریا کے اور ایجپٹ کے لوگوں کے بچے بھی ان سے الگ ہوئے ہیں, سب سے تعزیت ہے خاص طور پہ اپنے ملک کے باشیوں اور کشمیر والوں سے. یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. وہ بچے اپنے اپنے گھر بار کے حالات بدلنے کے لیے, اپنی حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ اس مشکل ترین راستے سے گزرے ہیں اور اس کا شکار ہوئے ہیں. یہ کچھ بھیڑیے ہیں جو چند ٹرکوں کی دولت کے عوض یا اپنے کچھ ناجائز منافع کمانے کے لیے لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالتے ہیں. وہ بہت زیادہ پیسے لے کے پتہ نہیں کس مشکل سے کیا کیا بیچ کے یہ لوگ اپنے قاہرہ صاحب لوگوں کو پیسے دیتے ہیں. صحیح, لیکن اس میں ضمیر ایک چھوٹی سی مجھے چھوٹی سی بات کر لینا, میں اسی میں ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. جی کہ اس میں ہماری سرکاری جو ایجنسیز ہیں, FIA ہے, دیگر ادارے ہیں, پہلے بھی انہوں نے کریک ڈاؤنز کیے ہیں, لیکن اس کے اوپر ایک مسلسل پالیسی کے طور پہ کام ہونا چاہیے. اور دوسری طرف مجھے تمام تر ہمدردی, تمام تر تعزیت, تمام تر افسوس کے بعد اپنے ان بہن بھائیوں سے جن کے بچے آج دنیا میں نہیں رہے یا اس مشکل کے شکار ہوئے ہیں, اور بہت سارے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں رستوں میں ہیں. اس وقت جب یہ شپ چلا تو اطلاع یہ تھی کہ شاید ایک سے زائد بلکہ 3-4 شپ چلے تھے, جس میں سے ایک شپ یہ تھا, ایک کوئی اور خراب ہوا جس کو ریسکیو کر لیا گیا, باقی کوئی شپ جو تھے وہ کسی منزل پہ پہنچے ہوں گے. تو یہ ایک معمول بنا ہوا ہے ہمارے جیسے ترقی پذیر ملکوں سے. صرف پاکستان کے لوگ نہیں ہیں, لیکن یہاں سے بالکل. آخری چھوٹی سی گزارش, مجھے 1 منٹ اور دے دیں. جی مجھے پتا ہے وقت کی قلت ہے. ہمیں چاہیے کہ اپنے ان بچوں کو کوئی ہنر سکھائیں, ان کو پلمبر کا, ان کو ویلڈر کا, ان کو مکینک کا, ان کو ڈرائیونگ کا, ان کو ہیلتھ فیسلٹی کا, ان کو ہوٹلنگ کا, کوئی ہنر سکھائیں تاکہ, اور وہ بچے ہمارے ہنر سیکھنے کے بعد, اس وقت یورپ کے اندر بہت بڑی مارکیٹ موجود ہے کہ آپ جائز طریقے سے ویزے لے کے جا سکتے ہیں. وہ پیسے جو ہم ان گھناؤنا کاروبار کرنے والے بدقسمت لوگوں کو دیتے ہیں, اسی کا کچھ حصہ, تھوڑے سے پیسے چند مہینوں میں ہم کسی اچھے ادارے کے اندر ٹریننگ لے لیں, اچھی ڈرائیونگ سیکھ لیں, اچھے مکینک بن جائیں, اچھے پلمبر بن جائیں, تو ہمیں ویسے ہی ان ملکوں کے اندر جا کے رہنے کا لیگل طریقہ مل جائے گا. صحیح قاہرہ صاحب, اس میں واقعی کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اتنا بڑا حادثہ ہوتا ہے اور پھر ہم جو ہے وہ ایک دن بھی مطلب ڈیڈیکیٹ کر دیتے ہیں اور ایک سیاہ دن ڈکلیئر کرتے ہیں, اور لیکن یہ ویک اپ کال جو ہے یہ کیا حادثہ ہونے کے بعد ہی آتی ہے. اور دوسری چیز کہ ہم کمپیٹ بحیثیت پاکستان کمپیٹ ایسے ملکوں کے ساتھ کر رہے ہیں جن کو باقاعدہ یورپین کنٹریز انٹرٹین کر رہی ہیں. ہم لوگوں کا گرین پاسپورٹ معذرت سے اب میرے دل کے بہت قریب ہے, اور میں ہمیشہ سر اٹھا کے کہوں گا کہ یہ میرا گرین پاسپورٹ ہے, لیکن اس کی قدر اب وہ رہی نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے آپ بچوں کو جتنی سکل لیبر دے دیں, اور آئی ایم شیور کہ اس میں بہت سارے سکلڈ ہوں گے جو نہیں جا سکے ہوں گے ایک باقاعدہ, کیونکہ ہمارے ایک تو میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو آپ نے کہا نا پاسپورٹ کی قدر, وہ تو یقیناً ہم ایک مطلب باوقار قوم بنیں گے تو باوقار پاسپورٹ بھی ہوگا اور باوقار سب کچھ ہوگا, یہ بات اپنی جگہ. لیکن میں جو گزارش کر رہا ہوں, ہمارے یہ میجورٹی میں جو بچے جاتے ہیں یہ کوئی نہ کوئی ہنر جانتے ہوں گے, کوئی زمیندارہ جانتا ہے, کیونکہ آج کل یورپ کے اندر یہ بھی جو ہے ایگریکلچر کے اندر بہت ساری ورک فورس کی ضرورت ہے.
लेकिन उनको बहुत ज्यादा वर्क फोर्स वो चाहिए जो ट्रेंड है, और ट्रेंड वर्क फोर्स के लिए हमारी वजारत जो है ओवरसीज पाकिस्तानीज और लेबर एंड मैन पावर की, वो भी इश्तिहार देती रहती है। बहुत सारी कंपनियां वहां से जो है वो इश्तिहार के जरिए लोगों को हायर करती हैं, और वो बाकायदा जिस तरह दुबई में, जिस तरह सऊदी अरब में, जिस तरह इन ममालिक के अंदर हमारी वर्क फोर्स लीगली जाती है और उनके साथ प्रोटेक्शन लॉज होते हैं, उसके तहत जा रहे हैं। अगर हमारे पास लोग और ट्रेंड हो तो और जा सकते हैं। ये एक भेड़ चाल है। और ये याद रखिए, इस वक्त भी बावजूद इस सान्हे के, इस तरह के कई सान्हे पहले हो चुके, ये बड़ा सान्हा था, सही, बहुत तकलीफ दे है, लेकिन आज भी मैं आपको, जिस वक्त मैं और आप बात कर रहे हैं, आज भी कुछ लोग इन एजेंटों को पैसे देने की कोशिश कर रहे होंगे। आज भी कुछ लोग इन रूट से जो है तरक्की याफ्ता दुनिया की तरफ जाने की कोशिश कर रहे होंगे। लोग जानते हैं, लोगों को पता है कि इन रस्तों से जाने के क्या माने हैं, इससे क्या खतरात हैं, लेकिन फिर भी मुश्किलात से जान छुड़ाने के लिए, अपनी फैमिलीज को इन अजाबों से निकालने के लिए हम ये रिस्क लेते हैं। लेकिन इन रिस्क के अलावा भी रस्ते मौजूद हैं। बिल्कुल कायरा साहब, रस्तों का तयन करना। कायरा साहब, बिल्कुल आपने सही फरमाया, लेकिन एक वेलफेयर स्टेट जो है, हम एक ख्वाब ही रह गया है। 30-31 साल की सहाफत में भी अभी तक नहीं देख सके। अल्लाह करे वो दिन भी आए, क्योंकि मरहूम सेनेटर अनवर साहब ये कहते थे कि भुट्टो का जो विजन था पाकिस्तान की लेबर एक्सपोर्ट करने का, वो एक सबसे कामयाब विजन था, उस पर बहुत काम हुआ। लेकिन उसके बाद जो हुकूमतें आई, उन्होंने एज सच उस पर इतना जोर नहीं लगाया, बशमुल आपके। और वो अभी भी, जब तक वो जिंदा रहे और प्रोग्राम्स में आते थे, तब भी यही कहते थे कि पाकिस्तान की मईशत को अगर बचाना है तो इस पर जोर देना चाहिए। नाज़रीन, कमरज़मान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद आएंगे तो थोड़ा सा जरा सियासी मंजरनामे पे और नजर डालेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। कमरज़मान कायरा साहब, एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर ऑन कश्मीर अफेयर्स, हमारे साथ मौजूद हैं। कायरा साहब, एक मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से मुझे याद है, पहले भी एक दफा जब चीज आई तो हम आपके सेनेटर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रजा रबानी साहब रो पड़े, आंसू निकल आए और उनको बड़ा अफसोस हुआ कि हम किस तरफ जा रहे हैं। आज भी आपकी पार्टी के अभी हैं कि नहीं है, उस पर भी बात करेंगे। लतीफ खोसा साहब और एतजाज अहसन साहब गए हैं, चीफ जस्टिस से मिले और उन्होंने कहा है कि मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से जो पिटीशन आई है उसको जल्द अज जल्द एंटरटेन किया जाए, क्योंकि ये इंतहाई अहम मामला है। साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जवाद एस ख्वाजा साहब ने भी यही पिटीशन जमा कराई है सुप्रीम कोर्ट में। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक बड़ा एक जमहूरी फेस जो है, वो यकीनन जो भी वाकयात हुए हैं 9 मई को, उनको कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता, उनको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। लेकिन क्या हमारी ये दूसरी अदालतें उनको ये सजा नहीं दे सकते थे? क्या हुकूमत कन्विंस नहीं कर सकती थी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को कि जनाब इनको सजाएं हम दिलवाएंगे, हुकूमत जो है वो ये केस लड़ेगी उन सब के खिलाफ? जमीन देखें, पाकिस्तान के अंदर दुनिया भर की तरह मुख्तलिफ जराइम के लिए मुख्तलिफ कवानीन है। जो जुर्म जिस कानून के जुमरे में आएगा उसी के तहत ट्रायल होगा। नॉर्मल लॉ के तहत आएगा तो नॉर्मल लॉ के तहत ट्रायल होगा, टेररिज्म के लॉ के तहत आएगा तो टेररिज्म में ट्रायल होगा, मिलिट्री के एक्ट के तहत आएगा तो मिलिट्री एक्ट में ट्रायल होगा। ये नहीं हो सकता कि सिविल लॉ का केस मिलिट्री में ट्रायल हो और मिलिट्री लॉ का केस जो है वो सिविल में ट्रायल होना शुरू हो जाए। ये नहीं हो सही। हम क्या कह रहे हैं, ना कोई नई अदालत बनी है, ना कोई नया जज अपॉइंट हुआ है, ना कोई नया कानून बना है, बल्कि अब मिलिट्री एक्ट में जो पुराना मिलिट्री एक्ट था, जिसका तस्वर आज भी है, जिसका शिकार सबसे ज्यादा हम हुए, पीपल्स पार्टी हुई। जब ये भुट्टो का एक नारा लगाने की सजा 1 साल और 10 कोड़े होती थी, उस वक्त वो तो अदालतें अब नहीं है। अब तो ये है, हमें तो वकील रखने की इजाजत नहीं थी, अब तो आप अपनी मर्जी का वकील, अगर आप उस केस, आपका केस, आपके ऊपर लगने वाला इल्जाम उस कानून के जुमरे में आता है जो मिलिट्री एक्ट है, तो फिर भी आपको वकील रखने की इजाजत है अपनी मर्जी का। और आपको 3 अपील्स दी गई है, 3 सही। यानी यहां से फैसला होता है तो आर्मी चीफ के पास अपील होगी, आर्मी चीफ के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील होगी, हाई कोर्ट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में। इन 3 अपील रखी गई है। तो मेरे वो मोहतरम है सारे वकला भी, जो भी उनका हक है अदालतों में जाके वो अपनी बात करें। लेकिन पीपल्स पार्टी ने ना तो किसी नए कानून,
نہ کسی نئی جز نہ کسی نئی عدالت کا ذکر کیا ہے، بلکہ ہم نے بڑی پرنسپل بات کی ہے کہ مختلف جرائم ہوئے ہیں اور ان کو ان جرائم کے جرم آتا ہے اسی کے تحت اس کا ٹرائل ہونا چاہیے. بالکل بالکل قاہرہ صاحب، لیکن ایک ہوتا ہے، ایک اظہار رائے کا بھی حق ہوتا ہے. آپ کے اپنے سابق پیپلز پارٹی کے گورنر لطیف کھوسا، اطلاعات یہ ہیں کہ ان کی رکنیت ختم کر دی گئی ہے اور ان کی تصویر مبینہ طور پر ویڈیو بھی ایک وائرل ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی سیکریٹریٹ کے ایک وال آف شیم بنائی گئی ہے، اس پہ لگائی گئی ہے. آپ کے بڑے ساتھی، پرانے ساتھی اور ہر اچھے برے وقت میں ساتھ کھڑے ہونے والے، یہ صرف اور صرف ایک کیس لینے کی وجہ سے اس حد تک جانا، کچھ بتائیں گے کہ یہ کیا؟ دیکھیے ضمیر، ہمارے پاس ہمیں ایک بات سمجھنی چاہیے. آزادی اظہار رائے ہے، ہر فرد کو ہے، لیکن اس کی اپنی بھی کچھ لمیٹیشنز. بے مہار آزادی کوئی آزادی نہیں. سیاسی جماعتوں کے اندر یہ دونوں میرے سینئر ساتھی ہیں، چاہے اعتزاز احسن صاحب بھی، لطیف کھوسا صاحب بھی. میرے لیول پہ اگر یہ فورم اویلیبل ہے کہ میں لیڈرشپ سے 1 to 1 ملاقات کر کے بات کرنا چاہوں تو کسی وقت بھی، اگر وہ اویلیبل نہیں ہے تو فون پہ اویلیبل، اب نہیں ہے تو آدھے گھنٹے کے اندر اندر اویلیبل ہو جائیں گے. ہم ان لوگوں میں پارٹی کے اندر شامل ہیں جن کو اتنی ایکسیس لیڈرشپ دیتی ہے. صحیح. دوسرا، ہمارے پاس کور کمیٹیز ہیں، ہمارے پاس باقی چھوٹے چھوٹے فورم جو کنسلٹیشن کے ہیں، یا پھر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ہم سب ممبرز ہیں. یہ وہ فورم ہے جہاں پہ بیٹھ کے ہمیں کھل کے اپنی رائے دینے کا حق ہے. لیکن اگر کوئی آپ کی جماعت نے اپنی جماعت کے اندر ایک مباحثے کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، ہم فلاں کام کو سپورٹ کر رہے ہیں پارٹی کے طور پہ، تو پھر آپ اگر اس کو پبلک میں جا کے کرٹیسائز نہیں کرتے بلکہ اس کی دھجیاں بکھیرتے ہیں تو پھر آپ پارٹی پالیسی کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں. یہ ہر بندے کا آزادی اظہار میں نہیں آتا. اس کی آزادی اظہار پھر پارٹی سے ہٹ کے ہونی چاہیے. ہاں، پارٹی کے اندر فورمز کے اوپر بیٹھ کے پارٹی پالیسی پہ اعتراض کرنے کا حق مجھے بھی ہے، ان کو بھی ہے، سب کو. تو اب ایز وی اسپیک یہ دونوں سینئر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈرز سابق ہو چکے ہوئے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے، یا ابھی ہیں؟ مجھے لیٹسٹ صورتحال کا ضمیر پتہ نہیں ہے، میں کیونکہ خود اس وقت پارٹی کی تنظیم میں نہیں ہوں، تنظیمی عمل میں نہیں ہوں. پارٹی کارکن تو ہوں نا، لیکن تنظیمی عمل میں نہیں ہوں، لہذا وہ بہتر جانتے ہیں جو ہماری تنظیم ہے. صحیح. آپ آصف علی زرداری صاحب کے، بلاول صاحب کی بڑی عقیدت ہے چودھری شجاعت صاحب کے پاس، ابھی بھی ملے کچھ دن پہلے بھی جب لاہور میں رہے. اور کل ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہوتا ہے کہ چودھری شجاعت صاحب خود چل کر چلے جاتے ہیں جیل میں اپنے بھائی پرویز الہی صاحب سے ملنے، اور آج ان کی ضمانت کے معاملات بھی بہتری کی طرف چل پڑتے ہیں. تو یہ ان دونوں میں کوئی ربط ہے؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیونکہ پنجاب کی سیاست میں چودھری برادران کا بڑا کردار رہا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ رہے ہیں، بہت قریبی رہے ہیں آپ لوگوں کے ساتھی. دیکھیے وہ ایک فیملی ہے. جب وہ الگ ہوئے تھے، ان کے اختلافات ہوئے تھے، میں نے تب بھی گزارش کی تھی کہ دونوں چوئی صاحبان جو ہیں ان کے سینئرز، ان میں سے اختلافات اپنی جگہ، ناراضگیاں ہیں، لیکن کسی بھی مشکل وقت میں وہ پھر اکٹھے ہو جائیں گے، ہو سکتے ہیں. ان کے درمیان کوئی دشمنی تو نہیں ہو گئی تھی نا، خدا نخواستہ. بچوں میں اختلافات زیادہ ہوں گے، ان کے اندر سیاسی اختلافات تھے. اور چوہدری پرویز الہی صاحب کو ملنے گئے ہیں. یہ ہمارے ہاں کچھ روایتیں موجود ہیں، ایسی رہنی بھی چاہیے کہ اپنی فیملیوں کے ساتھ دوریاں بھی ہو جائیں تو اختلاف کے باوجود بھی اس کی کوئی لمٹس رہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا تو چوہدری صاحب کے ساتھ اتفاق یا اختلاف جو ہے وہ ان کی سیاست سے ہے، ان کی فیملی لائف سے تو نہیں ہے. صحیح، بالکل. تو اب اگلی سیاست وہ کیسے کرتے ہیں، کس رنگ میں کرتے ہیں، اس پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ ہمارے ان کے ریلیشن شپ کیسے چلیں گے. باقی وہ گئے ہیں، یہ ان کا ذاتی اپنا فیل ہے. سر ویسے بڑے بڑے سینئر لیڈر جو ہمیں سمجھتے تھے کہ بھئی بڑے کمیٹڈ پولیٹیکل ورکرز بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں، آج اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب ایسے بھاگے عدالت سے، یہ ڈرتے کیوں ہیں؟ یہ کم از کم شاہ محمود قریشی صاحب کی تھوڑی بہت تو ٹریننگ رہی ہے پیپلز پارٹی کی، تو وہ یہ خوف کہاں سے آ گیا ہم میں؟ ہم نے ڈھیر کوشش کی تھی لیکن نہیں سنبھل سکے. وہ اپنا ایک ہوتا ہے نا، اپنی صفت ہوتی ہے کوئی، ان کے ہاں وہ نہیں ہے، ان کے ہاں دوسری صفات ہے.
تو گزارش یہ ہے کہ بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ عدالت میں اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوا ہے کہ ضمانت خارج ہو گئی تو بھاگتے کیوں ہو بھائی؟ آپ تو کہتے تھے ہم قانون کا سامنا کریں گے. آپ کو تو عدالتوں سے ریلیف ملتے ہیں, آپ کو تو عدالتیں بڑے آنے والے جو اپنے آئندہ جرم کیا کرنے ہیں اس کی بھی سزا بیلیں دے دیتی ہیں. تو پھر ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور جو دوسروں کو دعوے کر رہے ہوں کہ باہر نکلو, کھڑے ہو جاؤ, ڈٹ جاؤ, ان کو اپنے آپ کا بھی تو اظہار کرنا چاہیے. یہ کوئی معقول بات تو نہیں ہے کہ میں کہوں کہ وہ کیوں جیل میں نہیں جاتے. صحیح. جیل میں جانا اگر تو وہ ہو سیاسی قیدی کے طور پہ تو پھر تو اعزاز ہے, لیکن شاہ محمود صاحب کو, رشد عمر صاحب کو تو اس طرح بھاگنے کی اب کیا کہا جائے, چاہیے تھا کہ نہیں. آپ نے بہت کچھ کہہ بھی دیا. کوئکلی, جنوبی پنجاب میں بڑی کھینچا تانی شروع ہو گئی ہے. پی ایم ایل این جو کہ شاید اتنی ایکٹیو نہیں تھی, اب وہ بھی ایکٹیو ہو گئی. اور دوسرا, جنوبی پنجاب کے بڑے لیڈر ایک دفعہ دوبارہ, جس طرح 2018 کے انتخابات سے کچھ دن پہلے جہاز اڑا رہے تھے اور بعد میں اڑاتے رہے, جو انڈیپینڈنٹ کو لے کے آتے رہے, وہ پھر ایکٹیو ہو گئے ہیں. تو یہ جو اس وقت ایڈونچر ہوا وہ 2022 میں اپریل میں مس ایڈونچر ڈکلیئر ہوا. اب یہ جو نیا ایڈونچر ہونے جا رہا ہے, اس سے کوئی آپ کو خدشات, کیونکہ ساؤتھ پنجاب, جنوبی پنجاب میں تو آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ بس یہ تو اب ہے ہی پیپلز پارٹی کا. دیکھیے, وہ تو انشاءاللہ پیپلز پارٹی بہت اچھا پرفارم کرے گی, لیکن ایک بات نا ضمیر بڑی ہمیں سیکھنی چاہیے. سمجھ میری دانست میں ہو سکتا ہے میری غلطی ہو, لیکن جو میں نے سمجھا ہے ابھی تک, تھوڑا بہت جانتا ہوں, وہ یہی ہے کہ غیر فطری طور پہ بنائی جانے والی جماعتیں یا ادارے وہ سروائیو نہیں جاتے, وہ فروٹفل نہیں ہوا کرتے. وہ کچھ وقت کے لیے کام کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو ان کا نیچرل کورس ہے, کیونکہ وہ نیچرلی بنے نہیں ہوتے, لہذا وہ نیچرل ڈیلیوری بھی نہیں دے پاتے, وہ الٹیمیٹلی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جاتے ہیں. تو مجھے کوئی نہ پہلے کوئی گمان تھا نہ آج کوئی گمان ہے. ہاں, مجھے جہانگیر ترین صاحب, ان کے ساتھیوں کے اوپر کوئی بالکل شک نہیں, وہ بڑے سمجھدار لوگ ہیں, ان میں سے کئی بڑے قابل لوگ ہیں, کئی میرے جیسے بھی ہیں, لیکن کئی بڑے قابل لوگ ہیں. ویسے قائرہ صاحب, ان کی طرف سے اب ان کی طرف سے ایسے دعوے بھی آ رہے ہیں کہ جناب بڑی اسٹیبلش پارٹیز میں سے بھی لوگ ان کو جوائن کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں, دعوے کرنے میں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں, دعووں کے تو اوپر بات نہیں کی جا سکتی نا, وہ تو خیال کے گھوڑے ہیں. لیکن جب کوئی ایسا عمل ہوگا, کوئی ایسی صورتحال بنی تو اس پہ بات کریں گے. لیکن میں نے عرض کی نا کہ اگر تو یہ کیا احباب جو ہیں, ان کے اپنے ووٹ بینکس ہیں, ان کی اپنی ایک فیس ویلیو ہے, لیکن بحیثیت جماعت یہ وہ پرفارم کر پاتے ہیں کہ نہیں. اب پاکستان کے لوگوں کے اندر کچھ نہ کچھ زیادہ, ہم آگے بڑھے ہیں, اب ان نیچرل طریقے سے بننے والے عمل جو ہیں یا فورم جو ہیں وہ زیادہ فروٹفل نہیں ہو پائیں. بالکل. قائرہ صاحب, ایک عام تاثر یہ تھا 2018 کے انتخابات سے پہلے بھی اور 2013 کے انتخابات میں بھی یہی ایک تاثر سامنے آیا تھا کہ پیپلز پارٹی سے ناراض ہوا ووٹر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف گیا تھا. کم از کم پنجاب کے حوالے سے کیا آپ وہ واپس اس کو راضی کر رہے ہیں, اس کو منا رہے ہیں, وہ واپس آ رہا ہے, واپس آئے گا؟ کیونکہ دیٹ وڈ بی اے ڈیسائیڈنگ فورس اگر پی ایم ایل این کے خلاف آپ لوگ صحیح معنوں میں اگر باقاعدہ الیکشن لڑنا چاہیں گے تو. دیکھیے ضمیر, بڑا نا سمپل طریقہ ہے اس کو ایویلیویٹ کرنے کا. ایک تو جہاں جہاں الیکشن ہوئے ہیں پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بہتر ہوا. وہ ابھی میں نے آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی, میں اس پہ بھی گزارش کر دیتا ہوں, لیکن پہلے میں آپ کا وقت زیادہ اس پہ نہ لوں. کراچی میں الیکشن ہوا, وہاں پہ ساری جماعتوں نے حصہ لیا. پی ٹی آئی کو بھی جو جہاں پہ ان کی کوئی 12-14 ایم این اے کی سیٹیں تھی اور ایم پی اے کی سیٹیں تھی, وہاں پہ بھی ان کا کیا حال ہوا. اور پیپلز پارٹی پہلی دفعہ وہاں پہ میجورٹی پارٹی کا طور پہ ابھری اور پھر وہاں کا میئر بھی بنا. اسی طرح کشمیر کے اندر الیکشن ہوا, اسی طرح باقی جو الیکشن ہوئے پیپلز پارٹی نے امپروو کیا ہے. ملتان والا. اب سوال یہ ہے کہ ہمارا کارکن جو گیا تھا وہ واپس آئے گا. ہاں, ہمیں یقین ہے, ہماری کوشش ہے وہ ہمارے پاس واپس آئے گا, کیونکہ وہ اس کی مسلم لیگ کے ساتھ ایک اپنی تاریخی جو ہماری لڑائی رہی, اس کی وجہ سے وہ ان کے لیے ٹالرنس کا لیول نہیں تھا ان کے پاس. اب اگر وہ وہاں سے بھی دیکھ آیا, ان کے پاس ایک گیج آ گئی پیپلز پارٹی کی صحیح. بالکل قائرہ صاحب, میرے پرفارمنس, پی ٹی آئی کی پرفارمنس, اس ساری پرفارمنس کو دیکھ کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. یقیناً ٹھیک ہے معاملات ہیں, لیکن مجھے ایک بات بتائیں, ڈو یو سی الیکشنز دس ایئر؟
میں ایک چھوٹا سا ایک جملہ کہتے ہوئے، جو کشمیر الیکشن کے اوپر آپ نے فرمایا تھا نا، رانا صاحب میرے بھائی ہیں، مجھے ان کا بڑا احترام ہے، لیکن اگر میرے پہ اعتراض ہے کہ میں نے رینجرز نہیں لگانے دی تھی، تو ایف سی تو لگ گئی تھی، وہ بھی فیڈرل فورس ہے، اور میں نے صرف اس لیے کہا تھا کہ آپ ان کی پولیس کو ڈاؤن نہ کریں۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ 15 پولنگ اسٹیشنوں پہ اگر 300 ووٹ نکال دیں تو 50% رہ جائے گی پولنگ، پھر بھی 4,500 ووٹ نکال کے بھی پیپلز پارٹی جیت جاتی ہے۔ یہ تو رانا صاحب کی، مریم بی بی کی، باقی لوگوں کی محنت تھی کہ جو ہمارے مشتاق مناز صاحب ہیں وہ چوتھے نمبر پہ تھے، دوسرے نمبر پہ آ گئے، ان کو تو 10,000 ووٹ ملنے کے امکان نہیں تھے۔ بہت بہت اور رہی شکریہ، بات الیکشن اسی سال میں ہونا ہے، اسی سال میں ہونا ہے، انشاءاللہ ہوگا، انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ قمر زمان قاہرہ صاحب، آپ نے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔